मुल्क भर में आम इंतखाबात कराने का फैसला हो चुका है। जी नाजरीन, मुल्क भर में आम इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे। सदर आरफ अलवी और इलेक्शन कमीशन में इत्तफाक हो गया है। सदर से इलेक्शन कमिश्नर और अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर ऐवान सदर में मुलाकात की। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक आम इंतखाबात 8 फरवरी बरोज़ जुमेरात को होंगे। नाज़रीन, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने वाज़ेह कर दिया है कि एक दफ़ा इलेक्शन की तारीख का ऐलान हो गया तो फिर पत्थर पर लकीर होगी और इलेक्शन की तारीख के बाद कोई भी दरख्वास्त नहीं सुनेंगे। तारीख में तोसी की इजाज़त भी नहीं होगी। सदर समेत सब अफराद के दस्तखत भी लिए जाएंगे। नाज़रीन, आजकल ये सवाल हर ज़बान पे है कि अगर आम इंतखाबात 8 फरवरी को होते हैं तो PTI के हवाले से क्या इक़दामात या फैसले किए जाएंगे। क्या PTI इमरान खान के बगैर इलेक्शन में हिस्सा ले पाएगी और इलेक्शन जीत सकेगी? क्या इमरान खान की इंतखाबात से पहले ज़मानत हो जाएगी या फिर कबल अज़ वक्त इंतखाबात इमरान खान को नाअहल करके जेल में ही रखा जाएगा? नाज़रीन, हमारे इन सारे सवालात का जवाब इकरारुल हसन के ज़बानी सुनते हैं। इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बड़ी अहम और एक बहुत खुशाइंद खबर कि सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने पाकिस्तान में आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया है। अब 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान में जनरल इलेक्शंस यानी आम इंतखाबात मुनक्किद होंगे और ज़ाहिर है अब सबकी नज़रें इस बात पर हैं कि पाकिस्तान का आइंदा वज़ीर आज़म कौन होगा। तो मेरी पेशगोई, मेरा तज्जिया, मेरी राय, मेरी ओपिनियन पाकिस्तान के मुख्तलिफ लोगों से बात करके, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स रिकॉर्ड करके, गली में, मोहल्लों में, गांव-गांव, देहात, शहर जाके लोगों से बात करने के ज़रिए मैंने जो नतीजा अखज़ किया कि पाकिस्तान के अगले वज़ीर आज़म होंगे इमरान खान। अगर पाकिस्तान में साफ, शफ़ाफ और मुनसिफाना इंतखाबात मुनक्किद करवाए जाते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भरपूर मौका दिया जाता है कि वो लेवल प्लेइंग फील्ड, जिसकी बड़ी बात हो रही है आजकल, लेकिन सही मानों में हर एक को बराबर के मौके देते हुए PTI को भी ये मौका दिया जाए कि वो खुद को अवाम की अदालत में पेश करें और अवाम फिर फैसला करें कि वो किसे पाकिस्तान का वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं। सो इस वक्त शायद मुखालिफीन भी इस बात को तस्लीम करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सियासी तारीख की मकबूल तरीन जमात है। राइटली और रॉन्गली इस फैक्ट से आप नहीं भाग सकते, इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त मुल्क की सबसे मकबूल सियासी जमात है और अगर उसे एक मुनसिफाना मौका दिया जाता है इंतखाबात लड़ने का तो यकीनन एक हैरत अंगेज, हैरान कुन और रिकॉर्ड तोड़ कामयाबी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हासिल करेगी 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में। न सिर्फ ये कि PTI की मकबूलियत इस वक्त बामे उरूज पर है, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इससे कबल जो आखिरी ज़िमनी इलेक्शंस थे, उससे पहले के जो इंतखाबात थे, ज़िमनी इंतखाबात, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि वो इलेक्शन PTI ने ऐसे लड़े जैसे इलेक्शन लड़ने का हक था। जितने वेल ऑर्गेनाइज तरीके से, जिस तरह से इलेक्शन सेल्स बनाए गए, जिस तरह सोशल मीडिया पर कैंपेन्स की गई, जिस तरह ऑन ग्राउंड कैंपेन्स की गई, जिस तरह से पोलिंग एजेंट्स की ट्रेनिंग थी, सो अनडाउटेडली शायद पाकिस्तान में किसी पॉलिटिकल पार्टी ने इतने ऑर्गेनाइज तरीके से इंतखाबात लड़े हों। सो जब हम ये कहते हैं कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स या जो हल्के की सियासत है या जो इलेक्शन डे पे, पोलिंग डे पे जो उसकी जो साइंस है, अब PTI को उसमें भी कोई शिकस्त नहीं दे सकता। ये मेरी राय है जो मैंने माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िमनी इंतखाबात में मामलात को देखा। सो अगर तो एक शफ़ाफ, आज़ाद और मुनसिफाना इलेक्शन होता है तो यकीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीड ले रही होगी। ये मेरा तज्जिया है, गलत हो सकता है, लेकिन मेरी राय है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बहुत पाकिस्तानी खड़े हैं, लेकिन जो इस वक्त मंजरनामा है उसमें बहरहाल ये दिखाई नहीं देता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक लेवल प्लेइंग फील्ड हासिल करने में कामयाब होगी। उसमें बहुत सारी गलतियाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी है, लेकिन एक बात मैं यहाँ ज़रूर करना चाहूँगा। एक बहस है इस वक्त कि और मैंने ये इनिशिएट भी की, मैंने ट्वीट भी किया और मैंने कहा कि अगर PTI को, इमरान खान साहब को इलेक्शन लड़ने नहीं दिया जाता, अगर PTI के वोटर्स को उनकी पसंद के ऑप्शंस नहीं दिए जाते तो ये बेहैसियत और बेमानी इंतखाबात होंगे और सिर्फ पैसे और वक्त का ज़िया होगा। इसके अलावा वरना फिर आपने सिलेक्शन ही करनी है तो बिठा दीजिए जिसको भी आप चाहें।
لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ پہلی بار ایسا نہیں ہونے جا رہا. آپ جب بات کرتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو موقع ملنا چاہیے اس انتخاب میں، تو لوگ کہتے ہیں جی آپ نے 2018 میں نواز شریف کو موقع ملنے کی بات کی تھی. چلیے کم سے کم خاموش رہے تھے، کم سے کم حمایت نہیں کی تھی جس انداز سے معاملات چلائے جا رہے تھے اس وقت. لیکن ایک لمحے کے لیے فرض کر لیا جائے کوئی خاموش رہا، کسی نے مصلحت اختیار کی، تو کیا 2018 کی خرابی 2024 کے انتخابات کو جسٹیفائی کر سکے گی؟ اور پھر جب آپ اس بحث کا آغاز کرتے ہیں تو پھر ایک لمبی اور طویل بحث ہے کہ جی 2024 میں عمران خان صاحب کو موقع نہیں مل رہا. 2018 میں عمران خان صاحب جب وزیر اعظم بن رہے تھے تو نواز شریف اور ان کی صاحبزادی قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے تھے. اس سے پہلے 2013 میں جب نواز شریف صاحب آئے، پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ تب نواز شریف صاحب جو ہے وہ ایک ارینجمنٹ کے تحت آئے تھے. اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی مخلوط حکومت، اس سے پہلے 2002 تو ہم سب جانتے ہیں کنگز پارٹی یعنی پی ایم ایل کیو. سو یہ اگر کہیں کہ ہماری باری صاف اور شفاف ہو، ان کی باری ہوا تھا نہیں ہوا تھا، یا ان کی بار خراب ہوا تھا ہم آئے تو ٹھیک آئے تھے، تو میرا یہ خیال ہے اس بحث سے نکلنا چاہیے. ہر ایک کو تسلیم کرنا چاہیے کہ ملک میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ انتخابات 70s کے علاوہ کہ شاید کبھی شفاف ہوئے ہوں، مکمل طور پر آزادانہ ہوئے ہوں. میرا خیال ہے کم سے کم اس پوائنٹ پر پولیٹیکل پارٹیز کو اگری کرنا چاہیے جس کی کوئی امید دکھائی نہیں دیتی. چونکہ اس وقت نون لیگ فائدے میں ہے تو وہ بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں. آنے والے دنوں میں کبھی اگر پی ٹی آئی ایسی پوزیشن میں آ گئی کہ جہاں معاملات ٹھیک ہو گئے تو پی ٹی آئی اس وقت کہے گی جی کون سا آئین، کون سا قانون، کون سے الیکشن کے بس ٹھیک ہے ہم مینیج کر کے چیزوں کو آگے چلیں. تو اس رویے سے جان چھڑوانا ہوگی. میں بار بار اس پر بات کرتا ہوں، نون لیگ والے بھی برا بھلا کہتے ہیں، پی ٹی آئی والے بھی، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ پی ٹی آئی کی باری جو چیز ہو وہ نون لیگ کی بار غلط، اور نون لیگ کی بار جو چیز ٹھیک ہو وہ پی ٹی آئی کی بار غلط. یہ نہیں ہو سکتا. آپ کو معیار ایک رکھنا ہوگا. آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو دوسروں کی زیادتیوں کو بھی آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا. مل کر آگے بڑھنا ہوگا اگر آپ پاکستان کو مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں اور پاکستان کی سیاست میں تسلسل اور سٹیبلٹی دیکھنا چاہتے ہیں. اللہ ہمارے رہنماؤں کو ہدایت دے اور رہنماؤں کے ساتھ ساتھ ہمارے رہنماؤں کے سپورٹرز کو بھی پروردگار دو عالم صحیح رستے پر چلنے اور صحیح رستے کو دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اگر ہم بھی کوئی غلطی کر رہے ہیں اپنی رائے کے اظہار میں، ہمارے یہاں بھی کوئی خامی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جو صحیح چیز ہے وہ کہنے کی توفیق دے، جو درست رستہ ہے اس پر چلنے کی توفیق دے، صحیح بات، حق بات اور سچ بات کہنے کی استقامت اور ہمت دے. اپنی دانش میں پوری دیانتداری کے ساتھ، کسی بدنیتی کے بغیر، کسی مفاد، کسی لالچ کے بغیر ہم جو سمجھتے ہیں وہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیتے ہیں. اور میرا یہ خیال ہے کہ ہم سب کو اپنی غلطیاں ماننی ہے اور سب کو اپنی غلطیوں کو مانتے ہوئے آگے چلنا ہے اور پاکستان کو آگے لے کر بڑھنا ہے. انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد.